बेटा जिसका नाम हसन था। ये दोनों घर में ही थे। खैर अब वो चले गए। मुझे भी ये था कि ये दोनों भाई और कज़न घर में ही हैं। खैर अब मेरा पेपर था दूसरे दिन, तो मैं पढ़ते पढ़ते ही सो गई। मैं उस वक्त छठी क्लास में थी। अब जब मेरी आंख खुली तो मेरे सामने मेरी वही खाला जो शॉपिंग पर गई हुई थी, उनका सबसे छोटा बेटा जो कि मेरा बहुत अच्छा दोस्त था, वो मेरे सामने बैठकर मेरी टांगे दबा रहा था। मैं नींद में ही थी। मैंने उसको देखा और ऐसे ही कह दिया, यार दर्द हो रहा है, थोड़ा तेज दबाओ। जैसे ही मैंने ये बोला मेरी पूरी आंख खुल गई और घर में लाइट भी चली गई और वो गायब हो गया। वो जो भी मखलूक थी मेरी कजन की शक्ल में बैठी हुई थी। मेरा कजन तो शॉपिंग पर गया हुआ था। उस वक्त मेरी हालत खराब हो गई और जाहिर सी बात है मैं छोटी भी थी। हमारे घर के पहले फ्लोर में 2 कमरे थे। पीछे वाले घर में आम के दरख्त थे, तो उसकी थोड़ी बहुत शाखें इस तरफ गिरती थी, लेकिन अब तो वो दोनों कमरे बन गए थे, तो उन दोनों कमरों में पक्का जिन्नात का बसेरा था। खैर फिर मैं रोना शुरू हो गई। फिर हमारे घर में उस वक्त जनरेटर भी था जो कि बहुत बड़ा था, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। मैं डरते डरते ऊपर गई। मैंने अपने उसी कजन को आवाज लगाई, उनकी कोई आवाज नहीं आई। फिर मैं एक और फ्लोर ऊपर गई, वहां आवाज लगाई तो दोनों फ्लोर पर कोई नहीं था। मेरे कजन और मेरे भाई दोनों ही बाहर चले गए। खैर मेरा रोते रोते बुरा हाल हो गया। एक तो लाइट नहीं थी, दूसरा अभी भी किसी ऐसी मखलूक को देखकर आई थी जो कि मेरे कजिन की शक्ल में थी। खैर उस वक्त मेरे पास मोबाइल भी नहीं था, तो अगर मैं अपनी माँ को कॉल करती तो कैसे, लेकिन घर में PTCL लगा हुआ था। मैंने डरते डरते अपनी माँ को कॉल लगाई। इन्होंने मेरी आवाज सुनकर ही समझ लिया कि इसके साथ कुछ हुआ है। खैर उन्होंने कहा कि ठीक है तुम इंतजार करो, मैं बराबर वाले घर में आंटी को कहती, वो तुम्हारे पास आ जाएंगी। खैर वो 2 मिनट में ही अपनी बेटी को मेरे पास भेज देती, जो मुझसे काफी बड़ी थी, लेकिन मेरी उनसे बहुत अच्छी दोस्ती थी। खैर यहां से फिर वाकयात और बढ़ने लगे। जैसे कि मैंने बताया कि पहले फ्लोर में जिन्नात का बसेरा था। वो फ्लोर रोज साफ होता था क्योंकि मेरी माँ बहुत सफाई पसंद थी। अब उस फ्लोर पे वैसे तो कोई नहीं रहता, लेकिन वो फ्लोर खुद गंदा हो जाता था जैसे कोई रहता हो। उसी दौरान मेरी 2 खाला, एक जो हमारे घर के पास रहती हैं और एक फैलकन में। अब उनका एक प्लान बना कि मेरी खाला खालू ट्रिप पर घूमने गए, अमेरिका कनाडा। तो उनकी 3 बच्चे हैं, जिनमें से एक जर्मनी में पढ़ाई के लिए गया हुआ था, एक कैडेट कॉलेज हॉस्टल में था। उनकी सबसे छोटी बेटी हमारे घर आ गई रुकने, क्योंकि फिर वो अकेली हो जाती। हम दिन रात इस फ्लोर पर खेलते रहते, मतलब पहले फ्लोर में। अब एक दिन हमने सुबह 11 बजे से खेलना शुरू किया, रात 12 बज गए, हमें खुद नहीं पता चला। जैसे हमने बहुत खेला। अब वो मखलूक भी हमसे परेशान हो गई थी। उसने हमें नुकसान तो नहीं पहुंचाया, लेकिन हमारा एक टेरेस था उस फ्लोर में जहां बैट बॉल फुटबॉल खेला करते थे। उस दिन हमें रात हो गई थी, तो हम फुटबॉल खेल रहे थे। हमारे टेरेस पे पंखे की जरूरत तो नहीं थी वैसे, लेकिन घर बनते वक्त लगा था। खैर हम खेल रहे थे। उस वक्त हम सारे कोने में खड़े हुए थे। जैसे 2 टीमें थी, मेरे साथ मेरी कजन खड़ी हुई थी और दूसरे कोने में मेरे 2 कजन। और जैसे हम कोने में गए तो पंखा गिर गया खुद ही। ये वाकया बहुत अजीब रहा, जिससे मेरी माँ को सब समझ आ गया था। हम इतना डर गए थे कि फिर से ऊपर खेलना बंद कर दिया था कुछ दिन तक। फिर हमने उस घर को बेचने का सोचा। 2018 में वो घर बिक गया। आखिरी दिनों में हमारा ऊपर वाला टीवी रात के 3 बजे खुद ब खुद चल जाता था और 100 वॉल्यूम में 5-7 मिनट बाद खुद ही बंद हो जाता था। तो ये थी मेरी एक स्टोरी
امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گی. اسے اپنے پروگرام میں لازمی شیئر کیجیے گا. بہت شکریہ اور اللہ تعالیٰ آپ کے والد کے درجات بلند فرمائے, اللہ ان کی بخشش فرمائے. بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف. السلام علیکم عدنان بھائی, امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. میں آپ سے اپنی ایک کہانیاں شیئر کرنا چاہتی ہوں جو کہ بالکل سچی. اپنا نام اور شہر کا نام کسی وجہ سے شیئر نہیں کرنا چاہتی. یہ بہت پرانی بات ہے, جب میں پیدا بھی نہیں ہوئی تھی. میرے والد جس گھر میں رہتے تھے وہ بہت بڑا تھا اور اب تو وہ گھر کافی پرانا ہو چکا, اس لیے اسے دیکھ کر خوف بھی آتا. میری والدہ نے بتایا کہ انہوں نے کافی دفعہ اس گھر میں عجیب و غریب چیزیں محسوس کی ہیں. ایک بار وہ شیمپو لے کر آئیں اور انہوں نے اسے کچن کی کھڑکی کے پاس رکھا. تھوڑی دیر بعد دیکھا تو وہاں سے غائب تھا. پھر انہوں نے کہا کہ میں نے کوئی جگہ نہیں چھوڑی, ہر جگہ دیکھا کہ شیمپو کی بوتل کہاں گئی, لیکن وہ نہیں ملی. پھر انہوں نے بتایا کہ تھوڑی دیر بعد جب وہ دوبارہ کچن میں آئیں تو دیکھا کہ وہ اسی جگہ پڑی ہوئی ہے. ایک بار انہوں نے بتایا کہ وہ میرے بھائی کو اوپر والے پورشن میں سلانے کے لیے گئیں اور پھر نیچے آئیں. کیونکہ سردیوں کا موسم تھا تو ماما اپنا کمرہ اوپر سیٹ کر لیتی تھی اور کچن وغیرہ نیچے کا ہی استعمال ہوتا تھا. انہوں نے کہا کہ جب وہ دوبارہ کسی کام سے اوپر گئیں تو انہوں نے دیکھا کہ میرا بھائی کمرے میں جو الماری ہے اس کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. وہ الماری اتنی اونچی تو نہیں تھی, لیکن میرا بھائی تب چل بھی نہیں سکتا تھا, تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ خود اس کے اوپر بیٹھا. وہ بہت ڈر گئیں اور بھائی کو لے کر نیچے آ گئیں. انہوں نے بتایا کہ اس گھر میں بہت بار تعویذ بھی ملتے تھے. انہوں نے کہا کہ جب بھی وہ اوپر والے پورشن میں جاتی تو انہیں ہمیشہ ایسا لگتا جیسے کوئی پرندہ ان کے پاس سے تیزی سے اڑ گیا ہو, اور جیسے پرندے کے اڑنے کی آواز آتی ہے بالکل ویسی ہی آواز انہیں بھی آتی تھی. پھر کسی عامل کو بلا کر پتہ بھی کروایا تھا تو انہوں نے بتایا کہ گھر کی سب سے اوپر والی چھت پر یہ چیزیں رہتی ہیں. وہاں سب سے اوپر چھت پر ایک ایسی جگہ تھی جہاں بس ٹوٹی ہوئی چیزیں پڑی ہوتی تھی. پھر جب میں پیدا ہوئی تو میں نے کبھی ایسی چیزیں تجربہ نہیں کی اور نہ ہی کبھی دیکھی, لیکن اوپر والے پورشن میں ایک کمرہ تھا جو میری چچی کا تھا, جو کہ تب سے بند تھا جب سے وہ پوری فیملی الگ گھر میں شفٹ ہو گئی تھی. اور وہ کمرہ جب بھی میں دیکھتی تھی مجھے اس کمرے سے بہت خوف محسوس ہوتا تھا, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس کے بعد سے کبھی کوئی واقعہ نہیں ہوا. پھر ہم 2014 میں ایک الگ گھر میں شفٹ ہو گئے. وہ بھی کافی بڑا تھا, لیکن کبھی کسی نے کچھ بھی محسوس نہیں کیا. ایک بار ایسے ہی گھر میں اور میری مما اکیلی تھی. میرے پاپا اور بھائی دونوں گھر سے باہر گئے ہوئے تھے, تو میرے گھر کے گراج میں ایک سٹور روم تھا اور اس سٹور روم کے ساتھ ہی پردے لگے ہوئے تھے. میں ایسے ہی واک کرنے کے لیے گراج میں آئی. دن کا وقت تھا. میں نے دیکھا کہ ایک عورت اس سٹور روم سے نکلی ہے جو کہ مکمل سفید رنگ کے کپڑے میں تھی, اوپر سے لے کر نیچے تک. اور میں نے دیکھا کہ جیسے وہ مجھ سے اپنا چہرہ چھپا کر بھاگ رہی ہو, اور وہ جلدی سے سٹور سے نکلی اور پردے کو ایک دم سے اتنی زور سے پیچھے کیا کہ مجھے بہت اونچی آواز آئی, جیسے آپ پردے کو زور سے پیچھے کرتے ہیں تو آواز آتی ہے, ویسی ہی آواز آئی اور وہ غائب ہو گئی میرے سامنے. میں جلدی سے اپنی مما کے پاس بھاگی کچن میں اور میں نے ان کو سب کچھ بتایا. وہ میرے ساتھ باہر آئیں اور چیک کیا کہ گیٹ تو بند ہے, پھر کون آ سکتا. پھر ہم اوپر بھی گئے دیکھنے کے لیے, لیکن اوپر بھی سب کچھ لاک تھا. اب اللہ جانتا ہے کہ میں نے کیا چیز دیکھی. میں اگر اب بھی اس کے بارے میں سوچتی ہوں تو کہتی ہوں کہ میرا وہم ہوگا, لیکن جو آواز میں نے سنی جب اس نے پردے پیچھے کیے, اس کے بعد میں کہتی ہوں نہیں, جو بھی میں نے دیکھا ہے وہ سب سچ تھا. اس گھر میں رہنے کے کچھ سال بعد 2020 کے آخر میں ہم ایک اور گھر میں شفٹ ہو گئے جس میں ہم ابھی بھی رہ رہے ہیں. ایک بار میرے پاپا کے دوست ہمارے گھر آئے تو ان کی مما بھی ساتھ آئیں.
वो जैसे ही घर के अंदर दाखिल हुई तो इन्होंने महसूस कर लिया कि यहाँ कोई है। इन्होंने हमारे एक कमरे की तरफ इशारा करके कहा, ये कमरा भारी है। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरी खाला की ममा हमारे घर में आई हुई थी और रात का वक्त था। मैं और मेरी ममा कमरे में थे और भाई बाहर गया हुआ था। कमरे का दरवाजा थोड़ा सा खुला हुआ था। ममा और मुझे दोनों को ऐसी आवाज आई जैसे कोई चलकर ऊपर की तरफ गया हो, और मैंने थोड़ा सा साया भी देखा, काला सा, जैसे आप सामने देख रहे हो और साइड से आपको नजर आ रहा होता है। तो मेरी ममा ने मुझे कहा कि जाओ देखो भाई है। तो मैंने भी बोल दिया कि जी भाई है, ताकि मुझे उठना ना पड़े। काफी देर गुजर गई, ममा भी आवाज देती रही भाई को, लेकिन वो नहीं आया कमरे में। फिर ममा ने खुद जाकर देखा तो ऊपर कोई भी नहीं था। बाहर भी देखा तो बाहर भी कोई नहीं था। फिर मेरे खालू की ममा से पूछा कि आप ऊपर गई थी? इन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो यहीं थी। तो वो ठीक से चल भी नहीं सकती थी। इसके बाद जब भाई घर वापस आया तो ममा ने पूछा कि वो आया था और फिर दोबारा चला गया, बताया भी नहीं। तो उसने कहा कि वो तो अभी घर आया है। तब से मेरी ममा थोड़ा डर गई, लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है कि इसके बाद से ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ये कहानी इतनी खौफनाक नहीं थी, लेकिन जो भी था सब सच था। बहुत शुक्रिया आपने अपनी स्टोरी हमसे शेयर की। मेरी बहुत पुरानी सब्सक्राइबर है। अल्लाह खुश रखे आपको। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की स्टोरीज आपको पसंद आई होंगी। स्टोरीज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल का नोटिफिकेशन ऑन कर लें। इससे होगा ये कि आप मेरी हॉरर स्टोरीज फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे और मेरी स्टोरीज के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच जाया करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, तो हमें याद रखिएगा। मुझे दे इजाजत, मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग स्टोरी में। अल्लाह।